बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक शैतानी वाला ग्रुप है जो कॉन्स्टेंटली गलत बातें फैलाता है। इसको हम बोलते हैं -1 ग्रुप पार्ट ए और -1 ग्रुप पार्ट 2। ये दो ऐसे ग्रोह हैं जो चाहते हैं कि खान साहब जेल से ना निकले, जो चाहते हैं कि खान साहब की जगह कोई और ले ले। हम MNAs MPAs को, सेनेटर्स को मैसेजेस आए, हमारे पास सबूत है, स्क्रीनशॉट में। किसी को 1 टाइम आता है, किसी को फोन आ जाता है, किसी को बुलावा आ जाता है। मेरे पास बाकायदा स्क्रीनशॉट्स हैं 2 साल पुराने कि आपने, मैंने एक इंटरव्यू में कहा था कि ये इमरान खान की पार्टी है, तो उसने कहा था आप ये नहीं कहेंगे। मैं कहा मैं क्या कहूँ? पीपल्स पार्टी, विच पीपल्स पार्टी? इमरान खान जेल में मेरे और आपके लिए बैठा है। आप चाहते हैं कि इमरान खान जेल में बैठा हो, चेयरमैन कोई और बन जाए, सेक्रेटरी जनरल कोई और बन जाए, इमरान खान को हम माइनस कर दे, वो जेल में पड़ा रहे। ये 5 अगस्त तो सिर्फ हम इमरान खान की हिम्मत और इज्जत को सलाम कि तुम जेल में बेगुनाह बैठे हुए हो इस कौम के लिए। 5 अगस्त को कुछ होगा नहीं होगा। बार बार हमारे वजीर आला, हमारे जुनैद अकबर कहती हैं सेमीफाइनल है, हमने आइंदा का लाहे अमल देना होगा। अब आप मुझे ये बताएं, 4 अक्टूबर को गोली किसको लगी थी? कारकुन को। 26 नवंबर को गोली किसके लगी थी? कारकुन को। ये लोग स्नाइपर्स वाले चिराग से उठा के लाए थे, लोगों के सर में गोलियां मारी थी। हमारे वर्कर्स व्हील चेयर्स पे 9 मई में की वजह से जेल में कौन है? कारकुन। तो अगर किसी के पास कोई ऐसा जादू की छड़ी है जिससे कारकुन जाएगा, डी चौक में मरेगा, अडियाला के बाहर मरेगा और उस खून से इमरान खान निकल आएगा, तो 26 नवंबर को इमरान खान क्यों नहीं निकला? जितनी खून की नदियां बहाई गई थी 26 नवंबर को, वर्कर को गुमराह किया जा रहा है, लोग वर्कर को झूठ बोलते हैं। हमें खान साहब ने बार बार कहा है कि आप हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के सामने जाएं, मेरी तारीखें मांगे। दूसरी बात, इमरान खान के पैर पकड़े हुए इस वक्त लोगों ने कि खुदा का वास्ता है घर बैठ जाओ 6 महीने। हमने मरियम बिलावल को 1 साल की वजारत इंटर्नशिप में देनी है, हमने वादे किए इनसे। आप हमारे वादे पूरे होने दे, फिर आप PTI चला ले। देखिए, मेरा ताल्लुक PTI से नहीं है, मेरा ताल्लुक इमरान खान के नजरिए से है। PTI में तो ऐसे ऐसे नमूने जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके भाग गए थे और अब कहते कि जो अभी भी PTI का हिस्सा है। जी, क्या आप समझते हैं कि PTI कंप्रोमाइज हो चुकी है और आप लोगों पर इल्जाम है कि आप एस्टेब्लिशमेंट से हुई राबितों में है, तो आप इसको कबूल कर देंगे? अगर आप कबूल नहीं करते तो आप लोग फिर इस्तीफा क्यों नहीं देते? इमरान खान बोलेगा ना, बल्कि बोलेगा क्या? अभी इमरान खान की जबान खराब हुई थी, उनका वकील है बैरिस्टर सलमान सफदर, उनसे 3 घंटे मिला था। वो डॉक्टर है, वकील तो नहीं है ना। तो अगर एक डॉक्टर नहीं है, वो वकील है, वो इमरान खान के साथ 3 घंटे क्या बात कर रहा था? उसकी आंख पर तो तबसरा नहीं हो रहा था ना। अच्छा, फिर दोबारा हाई कोर्ट ने इजाजत दी, सलमान सफदर तकरीबन 1 घंटा 1.5 घंटा मिले। क्या बैरिस्टर सलमान सफदर के मुंह पे ताला लगा हुआ है? वो कह दे कि इमरान खान का हुक्म है कि सब इस्तीफे दे, इस्तीफे हाजिर। वो कहे इमरान खान के पानी में कूद जाओ, आग में कूद जाओ। उन्होंने ऐसा कोई इंस्ट्रक्शन नहीं दिया। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि इमरान खान ने कहा है कि जो 9 अप्रैल को आपने जलसा रखा है लियाकत बाग में, वो मत करें क्योंकि ईरानी आ रहे हैं और मैंने खुद ईरान के लिए लड़ाई की थी। मैंने एब्सोल्युटली नॉट, इमरान खान के अलावा किसने कहा एब्सोल्युटली नॉट कि मैं अफगानिस्तान और ईरान को पाकिस्तान के खिलाफ नहीं इस्तेमाल होने दूंगा और ना मैं पाकिस्तान को इनके खिलाफ इस्तेमाल करूंगा। तो जब मैंने एब्सोल्युटली नॉट कहा था, आपने 9 अप्रैल को जलसा डिले करके 20 करे और अगर आप वो मर्दान में जलसा हो गया। जो इमरान खान का हुक्म है सर पे, लेकिन जो समझता है कि मैं भी इमरान खान हूं, ना सिर्फ इमरान खान है। इमरान खान की अपनी इज्जत है, उसका वकार है। और जिस दिन इमरान खान के जीते दी जेल में आपने एक्टिंग चेयरमैन की जगह कोई और चेयरमैन ले आए, इमरान खान खत्म है। फिर ना कुछ वर्कर कर सकता है, ना हम कर सकते हैं। MNA MPA के बारे में जिसने जो कहना है कहे, मेरे पास सबूत है नामों के साथ कि जो हमें ऑफर कर रहा है। जिसने हमें 26वीं तरमीम की ऑफर की थी, जिसने हमें 27वीं तरमीम की ऑफर की थी, अभी 28वीं तरमीम, ये सूबों तोड़ने की हमें कौन ऑफर कर रहा है? मैं आपको ये भी बता सकती हूँ कि कौन एक शहर में जाता है धमाका नहीं होता, और जिस दिन वहां के MNA MPA जाते हैं वहां धमाका होता है। ये सारे ड्रामे हमें पता है कि कौन एस्टैब्लिशमेंट से मिला है, कौन नहीं मिला। मुझ पे 55 केसेस है, कुछ पैका के, कुछ ATC के। मुझे तो सांसें लेने देते, मुझे तो दुनिया की हर एग्जिट कंट्रोल लिस्ट पे लिखा हुआ है। और ये नवाब साहिबान बाहर भी घूम रहे हैं, बच्चों के साथ छुट्टियां भी मना रहे हैं और कहते हैं हम लीडर हैं। भाई लीडर हो तो अपने बच्चे सामने लेके आओ, जेल जाओ, ये होती है लीडरशिप। ये नहीं होता कि बस झंडा हिलाया जी मैं लीडर हूँ पार्टी का। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इकरार किया कि सिस्टम बैठ चुका है, गिर चुका है। अब इस सिलसिले में तमाम सियासी जमातें मिल बैठकर एक गुड गवर्नेंस बेहतर करे, PTI को भी दावत दिया है, क्या कहेंगे आप? मोहसिन नकवी जो कह रहा था वो कुछ और कह रहा था। वो ये कह रहा था कि सिविलियन सिस्टम बैठ गया है, अब हमने मार्शल लॉ लेके आना है, वो वाला मार्शल लॉ जो इसको सूट करे। 20 सूबे बनाएगा, 20 रिटायर्ड जर्नलों को वहाँ पे चीफ मिनिस्टर और गवर्नर बनाएगा, वो उसकी बात कर रहा था।
ہمیں جو سمجھ آئی سسٹم بیٹھ چکا ہے. ہمارے پاس جواب بہت صحیح ہے. تم نے سسٹم بٹھایا ہے, تم نے, تمہارے نالائق خاندان نے, اسٹیبلشمنٹ نے سسٹم بٹھایا ہے. اسٹیبلشمنٹ مریم اور بلاول کو لے کے آئی ہے. کیوں لے کے آئی تھی ان کو؟ ہنستا بستا ملک تھا, 6% آپ کی گروتھ تھی, آپ کی ریمیٹنسز, آپ کی اکانومی, آپ کی ایکسپورٹس, آپ کی انویسٹمنٹ ریکارڈ ہائی تھا. لیکن پاکستان کے دشمنان بائیڈن کے تھلے لگ گئے. یہ جنرل باجوہ لگ گیا بائیڈن کے تھلے. ایک جرنیل نے پاکستان کو آگ لگا دی. پوچھے نا اس جرنیل سے, اس کو پھانسی لگائے نا کہ تم نے کیا کیا پاکستان کے ساتھ. ہمت نہیں ہے کسی کی بات کرے. میں مریم نواز کو کیا نام لے کے پکارتی ہوں, اور ہماری ہی لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں یا ہم پی ٹی آئی کے لیڈر بننا چاہتے, کہتے او جی مریم نواز چیف منسٹر. کس کی چیف منسٹر ہے؟ وہ تو 17 سیٹیں بھی نہیں جیتی. ہمت نہیں ہے ان لوگوں کی. یہ سب ملے ہوئے ہیں, لیکن مجھے پرواہ نہیں ہے. جس نے جو کہنا ہے کہے. میں اپنی اللہ کے جواب دی ہوں اور اپنے رب کے بعد اپنی دنیاوی لیڈر عمران خان کی. محسن نقوی نے کہا ہے کہ کاکروچ اگر نکل آئے تو سسٹم کو الٹ پلٹ کر دیا جائے گا. تو یہ کاکروچ کا اشارہ کس کی جانب تھا؟ وہ انڈیا میں جو ہو رہا ہے نا کاکروچ پارٹی کا, وہ اس کی بات کرتے ہیں کہ پاکستانی عوام کو کاکروچ بول دیا. مجھے نہیں پتا اس میں اردو میں یا پشتو میں کیا لفظ ہے. اس کو انگلش میں بولتے ہیں ڈسڈین, لوگوں کو نیچی نگاہ سے دیکھنا. دیکھیں, آپ پاکستانیوں کو کاکروچ کہہ رہے ہیں. یوسف رضا گیلانی نے ایک انٹرویو میں کہا تھا جو پاکستانی چاہنا چاہتا ہے تو چلا جائے. یہی بات انوار الحق کاکڑ نے کی تھی کہ جو پاکستانی چاہنا چاہتا ہے. یہ پاکستانی عوام کو واقعی کاکروچ کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں. عمران خان نے عوام کو شعور دے دیا. آپ ساری عمر زندہ رہیں گے, میں ساری عمر زندہ رہوں گی, یہ رہے گا, کوئی نہیں رہے گا. اللہ کی قبر میں جا رہے ہیں, پی ٹی آئی کی قبر میں نہیں جا رہے. لیکن خان نے شعور دے دیا کہ تمہارے ٹیکس کے پیسے تم پہ خرچ ہوں گے. ایرے غیرے نتھو خیرے مریم بلاول پہ نہیں لگیں گے, اسٹیبلشمنٹ پہ نہیں لگیں گے, اسٹیبلشمنٹ کے نالائق بچوں پہ نہیں لگیں گے. ہماری عوام, ہماری قوم, ہسپتال, اسکول, ہر چیز کے حقدار ہے. مجھے بتائیں, خان صاحب 2 سال نہیں تھے کے پی میں صحت کارڈ بند ہو گیا. تکلیف پیپل والے کو بھی تھی, نون والے کو, اے این پی والے کو, جے ای وائی والے کو بھی تھی. یہ صحت کارڈ ہم نے پی ٹی آئی کو نہیں دیا, پورے صوبے کو دیا. اسی طرح پنجاب میں جب صحت کارڈ دیا تھا پورے پنجاب کو دیا تھا. خان یہ فرق نہیں کرتا. یہ جو ابلیس ہم پہ مسلط کیے ہوئے ہیں یہ فرق کرتے ہیں نسل میں, ذات پات پہ, زبان میں, رنگت میں. پختون تو ان کا باپ دادا کا دشمن, ان کو تو نفرت ہے. بادشاہ خان سے نفرت تھی, ہم سے بھی نفرت ہے. پرواہ نہیں ہے ہمیں. دیکھیں, ایک پاکستان چاہیے, ایک مٹھی پاکستان چاہیے. وہ ان لوگوں کو پتہ ہے. کشمیر میں جو حال کر دیا ہے, نوجوانوں کو لہو لہان کر دیا. اور یو کے میں ایک پروٹیسٹ میں ایک بندہ کہتا ہے ہوں میں جی کشمیری بٹ رگ میں میرا پختون کا خون ہے. ان باتوں کو آگ لگی لوگوں پہ کہ کیوں اس نے ایسے کہا ہے. مولانا فضل الرحمان کی فوج مخالف بیانیہ کے بعد بلاول بھٹو نے بھی ریاست کے خلاف بہت سنگین الزامات لگے. کیا کہیں گے آپ؟ نہ کم تو کہوں کم ہے. یہ کون بیٹھا تھا باجو اور بائیڈن کے ساتھ؟ یہ سارے بیٹھے ہوئے تھے. اب بڑے جیالے بن گئے. زمڑا ہوا ہے پختوں کی منگوئی. اچھا, تو بلاول کشمیر انتخابات کے حوالے سے ریاست پہ الزام لگایا کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے, تو کیا کہیں؟ بلتستان میں تم نے چوری نہیں کیا. آپ لوگ نے بائیکاٹ کیوں کیا؟ تم نے اور تمہارے باپ نے چوری نہیں کیا گلگت بلتستان میں الیکشن. یہاں پہ مریم نے چوری. ڈرامہ کرتے ہیں, ان کی ملی ہوتی ہے بھگت کہ جی اندر یہ کہو باہر یہ کہو. ہم نے اس لیے بائیکاٹ کی الیکشن کہ ہمیں پتا تھا کہ ہمارے ساتھ گلگت والا کام کرنے والے ہیں. ایگزیکٹلی ہمیں یہ پتا تھا. ہمارے لوکل ورکرز نے بتایا کہ میڈم کوئی فائدہ ہے نہیں. گوہر صاحب اور یہ ان کا فیصلہ تھا, سلمان راجہ کا. ہم ایم این اے کا تو نہیں تھا. لیکن بات یہ ہے کہ جو کشمیر میں جو لاشیں پڑی ہوئی ہیں, جو ان کا خون بہ رہا ہے, اس کا ذمہ وار کون ہے؟ جو پہلے بلوچستان کا خون بہاتا تھا, جو کے پی کے کا خون بہاتا تھا, وہ اے جے کے کا بھی بہا رہا ہے. شکر ہے کہ دنیا نے دیکھ لیا. ہمارے بچے تو قربانیاں دے دے کے تھک نہیں رہے ہیں. اور یہ بزدل کے بچے, ایک بات بتاؤں, جو کہتے ہیں نا کہ میں لیڈر ہوں پاکستان کا, مریم سے چیلنج ہے, آؤ اس میدان میں کھڑی ہو. چلو اپنے صوبے میں کھڑی ہو جاؤ, پنجاب میں کہیں کھڑی ہو جاؤ. بلاول سے چیلنج, جاؤ کراچی کی کسی سڑک پہ اکیلے کھڑے ہو جاؤ. خان ہوگا تو لوگ اس کو کندھوں پہ اٹھائیں گے, یہ لوگ آئیں گے تو لوگ ان پہ پیر رکھیں گے. یہ ایسے ظالم ہیں. بلاول نے ابھی 1 گھنٹہ پہلے ایک ویڈیو پیغام جاری کیا, کہہ رہا کہ ابھی نون لیگ کی الٹی گنتی شروع ہو گئی, تو ٹک ٹک بھی بول دیا. اس کا کیا مطلب؟ دیکھیں, وہ کیا کہتے ہیں, دیر از نو آنر امنگ تھیوز. آئی ڈونٹ نو اس کو پشتو اردو میں کیا بولتے ہیں. سارے چور ہیں. اب ایک دوسرے کو چور چور کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ چور ہیں, چور تھے اور چور رہیں گے. ان کو اور کوئی, ہاں پیپلز پارٹی میں اچھے لوگ ضرور ہوں گے, نون میں اچھے لوگ ضرور ہوں گے, لیکن یہ جو موروثی چور ہیں, عمران خان موروثیت کے کیوں خلاف ہے؟ اپنی پارٹی میں موروثیت کی اجازت کیوں نہیں دیتا؟ اس لیے کیونکہ موروثیت سے پارٹیاں تباہ ہو جاتی ہیں, وطن تباہ ہو جاتا ہے. میں پرائم منسٹر, پھر میرا بیٹا, پھر میرا بھانجا, پھر بھتیجا, پھر میری بہن, پھر چاچی پھوپھو, یہ کیا مذاق بنایا ہوا ہے؟ پاکستان کی حکومت اس وقت ہندوستان اور افغانستان پر الزام لگا رہے کہ سب دہشت گردی ان کی جانب سے ہو رہا ہے. کیا کہیں گے؟ ہندوستان پہ تو میرا کوئی شک نہیں ہے, لیکن کیونکہ افغانستان ایک مسلم ملک ہے, اس کے ساتھ جرگہ کرنا, اس کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنا ضروری ہے.
आपको इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान का मुस्तकबिल किस तरह नजर आ रहा है, क्योंकि अमन अमान सूरत हाल बहुत खराब है इन दोनों सूबों में। देखिए अमन ओमान की सूरत हाल खराब कर दी गई है, अरबों रुपए की बाड़ी लगी हुई है, हमारी एडीपी से पैसे ले लेके पूरा सूबा उन्होंने कॉर्डन ऑफ कर दिया, फिर ये आसमान से टपक रहे हैं, जमीन से कहाँ आ रहे हैं। जब 3 साल इमरान खान 3.5 साल वजीर आजम था, किधर थे दहशतगर्द? कोई भी नहीं था, ना धमाके थे, खुद ही लेके आते हैं, खुद ही धमाके करवाते हैं। कबल में कैसे होता है धमाका? पुलिस स्टेशन के बाहर कितने लोग उसमें शहीद हो गए। अमन पासून था, मुझे अमन पासून वालों ने खुद बताया कि मैडम हमें खास लोगों की टेलीफोन आती थी, नामालूम लोगों की, तुम लोगों ने ये अमन पासून नहीं करना, किया तो देख लोगे रिजल्ट। तो अगर खुद ही अपने लोगों को मार रहे हो, फिर ड्रामा करते हो। वजीर क्या है दाखिला, वो क्रिकेट खेल रहा होता है, वो दूसरा वाला औरतों के दुपट्टे फाड़ रहा होता है, क्या नाम है, ख्वाजा आसिफ। ये हमारी डिफेंस और इंटीरियर मिनिस्ट्री है, बस औरतों के पीछे भागो, क्रिकेट के पीछे भागो। माशाल्लाह ये इनकी टोटल डिलीवरी है। एक मुट्ठी भर दहशतगर्द क्यों पाकिस्तानी इदारे अभी तक कंट्रोल नहीं कर सके, सिक्योरिटी इदारे? आप मुझे बताएं, इतनी बड़ी फौज है, इतनी बड़ी एयरफोर्स है, इतनी बड़ी नेवी है, 25-26 इंटेलिजेंस एजेंसीज है। पेशावर, अफगानिस्तान से, पेशावर से, नौशहरा से इस्लामाबाद दहशतगर्द आता है, छुट्टी मनाते मनाते घुस जाता है इमाम बारगाह में, इस्लामाबाद में धमाका करता है। मैं एमएनए होके जब इस्लामाबाद जाती हूँ, मुझे 5 नाकों पे रोका जाता है, मेरे शनाख्ती कार्ड चेक किया जाता है, मेरे एमएनए का इतना बड़ा बोर्ड लगा हुआ है। मुझे तो चेक करते, दहशतगर्द को चेक नहीं करते। पता नहीं कि कौन से चश्मे लगे होते हैं जब दहशतगर्द पाकिस्तान में घूम रहा होता है।